मैं समझता हूं कि जो आपने जैसे बात कही लेजिस्लेटिव असेंबली की, मेरा ख्याल है कि ये कहीं खो गई है, और जिस मकसद के लिए पाकिस्तान बनाया गया था हम उससे दूर हो गए, और अवाम पाकिस्तान को जो बुनियादी सहूलियात देनी थी वो कहीं जुनेजो साहब के दौर के अंदर जो एडमिनिस्ट्रेटिव रोल था वो ज्यादा ले लिया गया असेंबली ने और MNA और MPAs ने, रादर देन के वो जो एडमिनिस्ट्रेटिव रोल से लेजिस्लेटिव रोल के ऊपर जाते हैं। यानी कि अगर नालियां या गलियां ही पक्की करानी हैं तो कमिश्नरेट्स मौजूद हैं और उनको लेजिस्लेट किया जाए, कानून बनाया जाए और बता दिया जाए कि ये काम आपकी जिम्मेदारी है, और अगर बनेगी तो सबकी बनेगी। यानी कि ये नहीं होगा कि किसी खास पार्टी के लिए तो सड़क बन जाएगी उसके इलाके में या उसके हलके में काम होगा और बाकी लोग जो है वो महरूम रहेंगे। कमिश्नरेट्स जो थे वो बहुत अहम किरदार अदा करते थे, क्योंकि ये वो लोग थे जो जाहिर है ये करियर ऑफिसर्स होते हैं, इनकी ACRs लिखी जाती हैं और इनको पता होता है कि इन्होंने तमाम धड़े जो है सियासी भी हों और वहाँ इलाकाई जो धड़े होते हैं उनके साथ मिल के चलना होता है, और जाहिर है ये अपने कैरियर के ऊपर ही सारा इनका दारोमदार होता है मुस्तकबिल का। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि आज जो पाकिस्तान है वो वक्त था, राना साहब आप जरा 80s की दिहाई में चले जाएं या उससे पहले के चले जाएं, तो पाकिस्तान को एक कामयाब मुल्क के तौर पे देखा जाता था। ये वही मुल्क है जिसके सदर पाकिस्तान अयूब खान जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका के गाल को ठपकी लगा दिया करते थे, और फकीदुल मिसाल पाकिस्तान का इस्तकबाल हुआ करता था, और यही जो बड़े बड़े इंटरनेशनल टीवीज हैं ये पाकिस्तान की मिसाल दिया करते थे। स्पेस रॉकेट्स के अंदर हमारे जो है वो हमने तब रॉकेट्स चलाए जब यूरोप के मुमालिक को ख्वाब भी नहीं आया था, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने नोबेल प्राइज भी लिए। लेकिन आज पाकिस्तान को मायूसी की कैफियतों में डाला गया है। पाकिस्तान के अंदर ब्लेम गेम का सिलसिला जारी है, पाकिस्तान के अंदर एक दूसरे पे इल्जाम तराशी की जा रही है, लोगों की कोताहियों पे सियासत हो रही है, ना कि लोगों की अपनी जाती अच्छाइयों की बुनियाद के ऊपर हो। और अपनी अगर आप में सलाहियत, काबिलियत, हुनर हो तो यकीन मानिए कि पाकिस्तान के अंदर एक्सेल करने के बड़े मौके हैं। पाकिस्तानी कौम जो है क्योंकि आजकल मायूसियों के शिकार है, और मैं समझता हूं कि ये कुफर के जुमरे में है, क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो सिर्फ और सिर्फ जो है उम्मीद का पैगाम है, और अल्लाह ताला उम्मीद और सच्चाई की बुनियाद के ऊपर कायम है, और कुफर है ना उम्मीदी। तो पाकिस्तान जो पूरी दुनिया में पहचाना जाता है, आपने अभी जिक्र किया, मैं बाहर एक कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में हूँ, लेकिन राना साहब यकीन मानिए कि हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम और हमारी अफवाज के अलावा क्या हमारी ज़रात के ऊपर लोग हमें पहचानते हैं, हमारी जो कोई शहाफत के ऊपर पहचाना जाता है, या पाकिस्तान अपनी टेक्नोलॉजी के वजह से पहचाना जाता है, या अपनी मेडिकल साइंसेस की वजह से पहचाना जाता है, तो फिर क्या वजह है? दुनिया के अंदर मुझे याद है अच्छी तरीके से, अभी पिछले 2 साल पहले का सर्वे मौजूद था जिसमें मुतवातर 2 साल दुनिया के 151 कंट्रीज के अंदर अफवाज पाकिस्तान ने बरतानिया में जो पेट्रोलिंग एक्सरसाइजेज थी उसमें नंबर 1 पोजीशन हासिल की। जो हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो हमें एट पार कर देता है इजराइल के साथ, इंडिया के साथ, और यही तकलीफ है मगरिब को, और वही ताने बाने बुनता है। पाकिस्तान को खतरात अंदरूनी हैं, बैरूनी बिलीव यू मी कि पाकिस्तान की तरफ कोई अपनी मैली आंख से देख नहीं सकता, क्योंकि वो आंखें नोच ली जाती हैं। ये जो ISI हेडक्वार्टर के अंदर एक यादगार शोहदा बना हुआ है, और उसके अंदर सैकड़ों अफसरान और जवान जो है वो शहीद हुए हैं। तो क्या राना साहब वो कुर्सियों पे बैठ के शहीद हुए हैं, या फिर साहिवाल का अभी वाकया आपको याद होगा जहां एक डिप्टी डायरेक्टर साहब को जो है वो शहीद कर दिया गया। तो ये बताइए कि फिर ये हालत जंग में लोग होते हैं। लेकिन हमें, मेरा ख्याल है कि लेजिस्लेशन के ऊपर, कानून साजी के ऊपर जोर देना चाहिए। आपने बहुत खूबसूरत बात की कि हमारी तरजीहात दुरुस्त नहीं है, हमारी तरजीहात जो है वो आपस में एक दूसरे की लड़ाई और एक दूसरे के सहारे लेते हैं। जब हम कमजोर हो जाते हैं या हमारी हुकूमतों के अंदर नाकामी पैदा होती है तो नतीजा ये होता है कि हम वो एक्सेप्ट नहीं करते, अपनी गलतियों को जो है वो मानने के बजाय हम दूसरे के कंधों के ऊपर वो गलतियां डालना शुरू हो जाते हैं। नफरतों की बुनियाद के ऊपर आप माशरों को तकसीम कर दिया जाता है। और मेरा ख्याल है कि अब वक्त है
کہ ہمیں سنبھلنا پڑے گا. دیکھیں رانا صاحب، سب سے بڑھ کر جو بات ہوتی ہے وہ کسی بھی معاشرے کے اندر برابری اور انصاف، اور بلا تفریق جو ہے انصاف جب تک نہیں ملے گا آپ کے معاملات حل نہیں ہوں گے. اور کسی نہ کسی کو ذمہ داری لینی پڑتی ہے. ہر آدمی کو اپنے ایمبٹ میں کام کرنا پڑے گا، ہر ادارے کو اپنے ایمبٹ میں کام کرنا پڑے گا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے آئین کے اندر جو بہت سارے لوگ افواج پاکستان پہ تنقید کرتے ہیں وہ ذرا آئین پڑھ لیں. ان کے اوتھ میں لکھا ہوا ہے کہ وی ول ایکٹ اکارڈنگ ٹو دا ول آف دا پیپل، اور دوسری طرف جو ہے وہ جو گورنمنٹ کے اوتھ لیتے ہیں وہ لکھا ہوا ہے کہ وی ول ایکٹ اکارڈنگ ٹو دی آرڈر آف دا گورنمنٹ آف پاکستان. تو یہ آئین 73 کا بنا ہوا ہے، یہ کوئی افواج پاکستان نے بنایا نہیں ہے، اور یہ اس زمانے کا بنا ہوا تھا جب میرے خیال میں سول سپریمیسی اپنے عروج کے اوپر تھی. اور ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ اگر پولیٹیکل معاملات کے اندر کہا جاتا ہے کہ افواج کی کوئی نہ کوئی انٹرفیئرنس ہے، تو یہ بتا دیجئے کہ 1976 کے اندر جب بھٹو صاحب نے صدارتی حکم نامے کے ذریعے باقاعدہ ISI کے اندر ایک پولیٹیکل سیل قائم کیا، تو 3 حکومتیں اس کے بعد پیپلز پارٹی کی آئیں، 3 حکومتیں جو ہے مسلم لیگ کی آئیں، اور اب ایک مشترکہ حکومت موجود ہے. اور اس سے پہلے عمران خان صاحب کی حکومت ہے. انہوں نے وہ پولیٹیکل سیل کیوں نہیں ختم کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وہ چھری ہے جو اپنے ہاتھ میں ہو تو بہت اچھی، لیکن جب وہ پرائے ہاتھ میں چلی جائے تو آپ کے لیے بری ہے. اب جو اس کا وے فارورڈ ہے وہ ہے کہ انصاف، یعنی کہ پولیٹیکل لیڈرشپ اتنی کمزور ہے کہ وہ اپنے اوپر یقین نہیں کرتی. اس کو اتنا ہے جو ہے وہ جیسے قائد فرمایا کرتے تھے کہ ٹرسٹ یور نیشن اینڈ ٹرسٹ دیم بولڈلی. اپنے قوم کے اوپر بڑا بہادرانہ انداز کے اندر جو ہے ان کے اوپر یقین کیا کرو. لیکن ہم لوگ جو ہے اپنے ذاتی مفادات کے اندر اور پیسے کی یہ جو سیاست ہے اس نے پاکستان کے نظام کو تلپٹ کر کے رکھ دیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے جوڈیشل ریفارمز بڑے ضروری تھے. ابھی جو ماضی کی حکومت گزری ہے اس کے اندر مجھے یاد ہے، آپ ماشاءاللہ جانتے ہیں کہ 29 بل جو تھے وہ ایک دن کے اندر جو ہے پاس کرائے گئے. کیا جوڈیشل ریفارمز جو سب سے بڑی نیسیسٹی اس ملک کی ہے، جو غریب آدمی جو ہے جس انداز میں ذلیل و خوار ہو رہا ہے اور دھکے کھا رہا ہے عدالتوں میں انصاف کے حصول کے لیے، کیا اس کے لیے قوانین؟ اور ہم نے یہ حالت میں دیکھا، میں یہ دیکھتا ہوں کہ جتنے بھی ممالک جن کے اندر میں گیا ہوں، الحمدللہ میں تقریباً پوری دنیا پھرا ہوں، اور میں نے بڑے کمزور ممالک کو جو ہے وہ اوپر جاتے ہوئے دیکھا ہے. اور میں ابھی حالیہ جب UAE میں تھا تو وہاں مجھے بتایا گیا کہ یہاں یہ جو دبئی کے اگر بادشاہ بھی آئیں گے تو وہ لال بتی کے اوپر گاڑی کھڑی کریں گے، وہ گاڑی کو جو ہے وہ وہاں سے ہٹائیں گے نہیں. اور اگر کہیں لائن لگی ہوئی ہے یعنی کہ کیو لگی ہوئی ہے تو وہ بھی کیو میں کھڑے ہوں گے. یہ ہے، دیکھیں نا، یہ وہ سنہری اصول ہے. پاکستان میں اصل میں جو ایک انقلاب بپا ہوا تھا جو 1947 کا شکل کے اندر، وہ ایک ادھورا انقلاب نکلا، کیونکہ جس رول آف لا کے لیے پیس، پراسپیرٹی اینڈ ہیپینس فار مین کائنڈ یہ قائد اعظم نے ہمیں ایک موٹو دیا تھا، ہم اس کو جو ہے وہ پورا نبھا نہیں پائے. آج جو ہے جوڈیشل ریفارمز اتنی ضرورت ہے اس بات کی، اور جوڈیشری کو بھی یہ دیکھنا چاہیے کہ دیکھیں نا، ایک فیصلہ ہے، آئین جو ہے وہ میں مانتا ہوں بڑا احترام ہے، لیکن آئین جو ہے اس کی خاطر کیا ہم پاکستان کو قربان کر دیں؟ کیا آج جو موجودہ سیکیورٹی صورتحال ہے اس کے اندر آپ الیکشن کروا بھی لیں اور آپ اس کے اندر نتیجہ پھر کیا نکالیں گے؟ نتیجہ یہ ہوگا کہ اس الیکشن کو تسلیم نہیں کیا جائے گا. اگر PTI تسلیم کر لے گی تو PDM مسترد کر دے گی، اگر PDM تسلیم کر لے گی تو PTI مسترد کر دے گی.